अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान मिर्ज़ा रमज़ान बेग हाज़िर खिदमत है। आज हम आपको एक बड़ी स्टोरी से फिर आगाह करने लगे हैं कि टीपू ट्रकों वाले अड्डे पर एक दफ़ा फिर इन्वेस्टिगेशन पुलिस का छापा पड़ा है। और छापा किसने मारा है? डीएसपी इचरा इन्वेस्टिगेशन कमर अब्बास ने टीम के हमरा। अच्छा, ये चंद रोज़ से चल रहा था कि जो अमीर फ़तेह है और इसमें जो नामज़द मुल्ज़म आरफ है, उसकी गिरफ्तारी के लिए पहले भी ट्रकों वाला अड्डा पर पुलिस ने छापा मारा था, लेकिन वहाँ पर उनको नाकामी हुई थी। और आज फिर दोबारा जब ये छापा मारा गया है तो उस वक़्त वहाँ पर जो मौजूद मुलाज़मीन थे उनको फौरी तौर पर पकड़ा पुलिस ने और पकड़ कर उनको को अपने घरों को चले जाएं, यहाँ पर कोई काम नहीं किया जाएगा, और अड्डे को सील कर दिया गया। अच्छा नाज़रीन, आपको शायद इल्म होगा कि जावेद बट जो तीफ़ी बट के बहनोई थे उनको मार रोड पर सरेआम फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया था, और उसमें नामज़द मुल्ज़म जो था जो मीर फ़तेह और इसमें एक आरफ था और दो नामालूम थे। इससे पहले जो कैसर बट को नामज़द किया था वो बरी हो चुके थे, उनकी सुलह भी होगी। इसके से पहले फिर मीर मसब का नाम था, वो भी बरी हो चुके हैं। अब दो जो मेन मुल्ज़म हैं जिनमें से एक मीर फ़तेह और आरफ बट्टी, अब ये मफरूर हैं, ज़मानतें इनकी खारिज हो चुकी हैं। चंद रोज़ कब, अगर मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड पे जाऊँ अपने नाज़रीन को बताऊँ, तो चंद रोज़ कबल पुलिस ने यहाँ पर ही छापा मारा था और उस वक़्त इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने यहाँ से मुलाज़मीन समेत 3 अफराद को हिरासत में लिया था और वहाँ पर जो मौजूद काम करने वाले कुछ लोग थे उनको भी भगा दिया गया था। अच्छा, इसके बाद जब छापा पड़ा तो ज़मानती बीच में आ गए कि उनको फौरी तौर पर जो है पुलिस के सामने पेश किया जाएगा। इस दौरान इनका ट्रायल भी चल रहा था, ज़मानतें भी खारिज हो चुकी हुई थी। तो एक ज़ामन ने कहा कि अमीर फ़तेह को और आरफ को 10 रोज़ के अंदर अंदर पेश किया जाएगा और वो ख़ुद को सरेंडर कर देंगे। अब 10 रोज़ गुजर चुके थे और उसके बाद पुलिस ने वहाँ पे रात को रेड किया और रेड के दौरान वहाँ पर देखा कि मुलाज़मीन जो हैं वो अड्डे पर काम कर रहे थे, और इस दौरान पुलिस ने वहाँ पर जो मुलाज़मीन काम करने वाले थे उनको कहा कि आप घरों को चले जाएं, और वहाँ पर जो अड्डा था, जो गोदाम था, उसको सील कर दिया। ज़ामन से रब्ता किया गया तो रब्ता नहीं हो सका, और वहाँ से पुलिस ने फिर जो दीगर जो लोग थे उनसे पूछगिछ की, बताया, और पता चला कि वहाँ पर दोनों ही जो इश्तिहारी हो चुके हुए हैं, जिसमें मीर फ़तेह और आरफ। अब पुलिस जब वहाँ से वापस जाती है और रजिस्टर 4 के तहत ये कार्रवाई अमल में लाई जाती है। अच्छा, किस्सा थोड़ा सा बड़ा इंटरेस्टेड है, वो मैं अपने नाजरीन को बताना चाहता हूँ कि आया कि इसका रुख किस तरफ जा रहा है। मुख्तलिफ पहलुओं पर तफ्तीश का भी अमल जारी है। अब आरफ और मीर फ़तेह कहाँ पर है, पुलिस की इन्वेस्टिगेशन जारी है, लेकिन हमारे सोर्सेज कुछ कह रहे हैं कि जो मीर फ़तेह इस टाइम वो बैरून मुल्क में है, जबकि आरफ पाकिस्तान में है, जिसकी गिरफ़्तारी के लिए लाहौर, पंजाब के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जो है वो टीमें काम कर रही हैं और गिरफ़्तारी के लिए बाकायदा तौर पर मुतहरक दिखाई दे रही हैं। अब किस्सा मुख्तसर इसमें ये है कि डीएसपी जो इन्वेस्टिगेशन है कमर अब्बास, उससे हमारी बात भी हुई तो उन्होंने ये बताया कि चंद रोज़ कबल जब इन्होंने हमसे ज़मानत ली कि 10 रोज़ के अंदर अंदर हम इनको पेश करवा देंगे, लेकिन वो पेश नहीं करवाए, तो फिर दोबारा पुलिस ने वहाँ पे रेड किया और ये भी कहा गया था कि सरेंडर नहीं। अब पुलिस ने डाटा निकलवाना शुरू कर दिया है, CDR निकलवानी शुरू कर दी है, लोकेशन के कहाँ पर ये दो जो नामज़द इश्तिहारी हैं ये कहाँ पर हैं। तो उस अच्छा, अब पुलिस ने CDR निकलवानी शुरू कर दी है और चेक किया जा रहा है कि आया कि दोनों इश्तिहारी अब कहाँ पर मौजूद हैं। दूसरी तरफ देखा जाए तो जो नामालूम थे, जो शूटर भी पहला जिक्र किया जा रहा था कि शूटर हायर किए गए और उन्होंने फिर ये किया सारा कुछ, लेकिन
مختصر سی بات سامنے جب انویسٹیگیشن نے کی تو انہوں نے دیکھا کہ یہ مین جو 2 ملزمان تھے جنہوں نے جاوید بٹ کا قتل کیا تھا، اور اس کے بعد ان کی ضمانتیں بھی اب خارج ہو چکی ہیں۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں چھاپے بھی مارے جا رہے ہیں، دیکھا بھی جا رہا ہے، سی ڈی آر بھی نکالا جا رہا ہے، اور یہ بھی چیک کیا جا رہا ہے کہ ان کے ساتھ رابطے میں کون کون بندہ تھا، کس کے جو اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ تھی، ان سے بھی پولیس جو ہے وہ تفتیش کو آگے بڑھا رہی ہے کہ آیا کو کوئی ایسا کلو مل جائے جس سے یہ پتہ چل سکے کہ یہ دونوں جو ملزمان ہیں عارف اور امیر فتح کہاں پر ہیں، اور تعلق ابھی ان کے ساتھ کوئی مل رہا ہے، گائے بغیر تانے بانے کسی سے مل رہے ہیں، وہ تمام چیزوں کو چیک کیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ معاملہ کافی ہائی لائٹ ہو چکا ہوا تھا، جس پر افسران نے بھی نوٹس لیا ہوا تھا، اور دیگر جو دوسرے سی سی ڈی کے لوگ تھے ان کو بھی اس میں انوالو کیا گیا تھا انویسٹیگیشن، کہ کم از کم یہ فوری طور پر ملزمان کو گرفتار کیا جائے۔ اور جب بڑی ایک انٹرسٹڈ بات اپنے ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب یہ چند روز جو پہلے ریڈ کیا گیا تھا اس میں بڑا یقین تھا پولیس کو کہ ہم وہاں سے ان کو گرفتار کر کے یا کامیابی حاصل کر لیں گے، لیکن اس سے پہلے ہی ملزمان وہاں سے غائب ہو چکے ہوئے تھے، اور ہر چیز کا ان کو علم تھا کہ یہاں پر پولیس کا ریڈ ہوگا، اور جہاں جہاں پولیس کو یہ پتہ تھا کہ یہاں ان کے ٹھکانے ہیں، اور وہاں پر بھی پولیس نے ریڈ کیا اور وہاں پر بھی چیک کیا، وہاں پر بھی جو لوگ موجود تھے ان کو بھی باقاعدہ طور پر چیک کیا گیا۔ اب پولیس کا دعویٰ ہے کہ بہت جلد، اگر تو پولیس کا کہنا ہے کہ وہ باہر ہے تو انٹرپول کے ذریعے اس کو یہاں پر لایا جائے گا، اور جو اور بھی زیادہ اشتہاری جو ملک سے فرار ہو چکے ہیں ان کو بھی انٹرپول کے ذریعے واپس لانے کی پولیس جو ہے، سی سی ڈی جو پولیس ہے وہ کافی زیادہ ایفرٹ کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو انویسٹیگیشن پولیس افسران ہیں وہ بھی اس کے پیچھے چڑھے ہوئے ہیں کہ بہت جلد ان کو گرفتار کر کے پاکستان لایا جائے گا، اور جو اس وقت اشتہاری پاکستان میں موجود ہے اس کے ٹھکانے اور جہاں پر اس کا جو موبائل یا لوکیشن مل رہی ہے وہاں پر بھی ریڈ کیا جا رہا ہے، اور پولیس کا دعویٰ ہے کہ چند روز میں ہی ان کو گرفتار کر لیا جائے گا، اور تفتیش کا جو دائرہ کار ہے وسیع کیا جائے گا۔ آپ کو میں یہ بھی بتاتا چلوں، اس سے پہلے اچھا میں اپنے ناظرین کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے بھی ایسے مقدمات جو ہیں بدماشوں کے خلاف درج ہوئے، اور وہ پرچہ ہونے کے بعد فوری طور پر بیرون ملک فرار ہو جاتے تھے، لیکن اب پولیس نے ایک ایسا میکانزم تیار کیا کہ اب یہ باہر ملک فرار نہیں ہو سکیں گے۔ باقاعدہ طور پر جو ایئرپورٹس ہیں وہاں پر ان کا اشتہاری کی جو لسٹ ہے وہ بھی پرووائڈ کر دی گئی ہے، تو اب یہ کوئی اشتہاری یہ نہ سوچے کہ کرنے کے بعد جرم وہ وہاں سے فرار ہو جائے گا۔ اب پولیس نے مزید ان کے گرد جو ہے وہ گھیرا تنگ کر لیا ہے۔ اپنے ناظرین کو بتا دو جب اس میں کوئی گرفتاری عمل میں آتی ہے تو اپنے ناظرین کو دوبارہ بتائیں گے کہ امیر فتح گرفتار ہوا ہے یا نہیں ہوا، اور عارف جو اس وقت کہاں پہ ہے یہ آپ کو اگلے جو میں اپنی سٹوری میں بتاؤں گا۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان مرزا رمضان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔